औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स आज लेक्चर नंबर 34 में हम सबक नंबर 9 में जो मुख्तसर सवालात है और मुफस्सिल सवालात है उसके जवाबात लिखेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स सबसे पहले आप लोग रफ नोटबुक निकालें और अपने साथ इस्लामियात का होमवर्क रफ नोटबुक में नोट कर लें। अच्छा स्टूडेंट्स, इस्लामियात में आज आप लोगों का जो होमवर्क है वो तहरीरी है। सबक कुरैश की मुखालिफत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी में मुख्तसर सवालात जवाबात तहरीरी जायज़े के लिए याद करें। स्टूडेंट्स, ये होमवर्क आप लोग अपने साथ रफ नोटबुक में नोट कर लें। अच्छा स्टूडेंट्स, अब रफ नोटबुक निकालें और इसी तरह पेज प्रिपेयर करें। नंबर शुमार इस्लामियात जमात का काम 29 अप्रैल 2020 और इस्लामिक डेट भी लिखिए 6 रमज़ान 1441 हिजरी। फिर स्टूडेंट्स फर्स्ट लाइन छोड़कर सेकेंड लाइन में हेडिंग दे दें सबक नंबर 9 हिजरत हबशा। फिर हेडिंग दे दें मुख्तसर सवालात जवाबात, यानी सबक नंबर 9 में स्टूडेंट्स मुख्तसर सवालात जवाबात वो 3 हैं। फिर स्टूडेंट्स लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 1 लेके मुसलमानों ने हबशा हिजरत क्यों की। ये मुख्तसर सवाल नंबर 1 है, तो मुख्तसर सवाल नंबर 1 राइट करने के बाद फिर स्टूडेंट्स लाइन छोड़कर इसका जवाब लिखे। जवाब है जब कुफ्फार मक्का के मुजालिम हद से बढ़ गए तो मुसलमानों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म पर हबशा की तरफ हिजरत की। स्टूडेंट्स, ये मुख्तसर सवाल नंबर 1 का आंसर यहाँ तक फिनिश। फिर इसके बाद लाइन छोड़कर मुख्तसर सवाल नंबर 2 लिख के पहली और दूसरी हिजरत हबशा में कितने लोग शामिल थे। सवाल नोट करने के बाद फिर स्टूडेंट्स लाइन छोड़कर इसी तरह इसका जवाब लिखें। पहली हिजरत हबशा में 11 मुसलमान मर्द और 4 खवातीन शामिल थे और दूसरी हिजरत हबशा में 83 यानी 83 मर्द और 18 के करीब खवातीन इस मुबारक सफ़र में शामिल थे। तो ये स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 2 का आंसर यहाँ तक फिनिश। फिर इसके बाद मुख्तसर सवाल नंबर 3 लिखे हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नजाशी के दरबार में किस सूरत का इब्तिदाई हिस्सा तिलावत किया। ये मुख्तसर सवाल नंबर 3 तो स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 3 को लिखने के बाद फिर इसी तरह लाइन छोड़कर इसका जवाब लिखें। हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नजाशी के दरबार में सूरह मरियम के इब्तिदाई हिस्से की तिलावत फरमाई। ये स्टूडेंट्स मुख्तसर सवाल नंबर 3 का आंसर यहाँ तक फिनिश। फिर इसके बाद हम सवाल नंबर 4 जो है ये स्टूडेंट्स हमारे पास मुफस्सिल सवाल नंबर 1 है। इसी तरह लिखिए हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नजाशी के दरबार में किस उम्मीद का इजहार किया था। ये मुफस्सिल सवाल नंबर 2 है। अब इसका आंसर लिखें। आंसर किस तरह है, लाइन छोड़कर इसका आंसर शुरू कर ले। हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नजाशी के दरबार में तारीख़ी ईमान अफरोज़ हिताब, ये हेडिंग दे दी। अब लाइन छोड़कर इसी तरह लिख के ए बादशाह हम इस पर ईमान ले आए। फर्स्ट नंबर क्या, हमने तमाम बुरे काम छोड़ दिए। फिर सेकेंड नंबर हमने शिर्क बुत परस्ती छोड़ दी। इस बात पर हमारी ये कौम हमारी जानी दुश्मन हो गए। ये लोग हम पर जुल्म करते हैं और हमें मजबूर करते हैं कि हम दोबारा इसी गुमराही को इख्तियार कर लें। इनसे जान बचाकर हम आपके मुल्क में पनाह लेने आए हैं। हमें उम्मीद है
کہ یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا۔ یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 1 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ کس طرح ہے؟ دوبارہ میں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ نوٹ کرتے جائیں۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نجاشی کے دربار میں تاریخی ایمان افروز خطاب: اے بادشاہ، ہم اس پر ایمان لے آئے، ہم نے تمام برے کام چھوڑ دیے، ہم نے شرک بت پرستی چھوڑ دی، اس بات پر ہماری یہ قوم ہماری جانی دشمن ہو گئے، یہ لوگ ہم پر ظلم کرتے ہیں اور ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہم دوبارہ اسی گمراہی کو اختیار کر لیں، ان سے جان بچا کر ہم آپ کے ملک میں پناہ لینے آئے ہیں، ہمیں امید ہے کہ یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا۔ تو یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 1 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ اب اس کے بعد مفصل سوال نمبر 2 لکھ کے، مفصل سوال نمبر 2، مشرکین مکہ نے نجاشی کے درباریوں کو قیمتی تحائف کیوں دی؟ یہ سوال نوٹ کرنے کے بعد اب لائن چھوڑ کر اس کا جواب شروع کریں۔ مشرکین مکہ نے نجاشی کے درباریوں اور پادریوں کو قیمتی تحائف اس لیے دیے تاکہ وہ مہاجرین کو حبشہ سے نکلوانے میں نجاشی کے دربار میں ان کی حمایت کریں۔ یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 2 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ دوبارہ میں پڑھ رہی ہوں اسٹوڈنٹس، آپ لوگ یہ آنسر اپنے ساتھ اپنے نوٹ بک میں لکھتے جائیں۔ کس طرح ہے؟ مشرکین مکہ نے نجاشی کے درباریوں کو قیمتی تحائف کیوں دی؟ لائن چھوڑ کر اس کا جواب شروع کر لیں۔ مشرکین مکہ نے نجاشی کے درباریوں اور پادریوں کو قیمتی تحائف اس لیے دیے تاکہ وہ مہاجرین کو حبشہ سے نکلوانے میں نجاشی کے دربار میں ان کی حمایت کریں۔ تو یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 2 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ پھر اس کے بعد اسٹوڈنٹس اسی طرح ڈبل فنشنگ لائن ڈرا کریں۔ اب بک پہ ہم خالی جگہ پر جو ہے تو وہ بک پہ ہم کریں گے، تو اسٹوڈنٹس بک میں صفحہ نمبر 55 نکالیں۔ اسٹوڈنٹ صفحہ نمبر 55 کی طرف آ جائیں۔ صفحہ نمبر 55 پہ جو خالی جگہ پر ہے غور سے دیکھیں۔ پہلی ہجرت حبشہ نبوت کے کون سے سال ہوئی تھی؟ 5ویں۔ فرسٹ نمبر میں 5ویں لفظ لکھ کے، کس طرح یہ بلینک ہے؟ پہلی ہجرت حبشہ نبوت کے 5ویں سال ہوئی تھی۔ فرسٹ نمبر میں 5ویں لفظ لکھ کے، سیکنڈ نمبر کی طرف دیکھیں۔ قریش مکہ نے عبداللہ بن ابی ربیعہ کو بہت سی قیمتی تحائف دے کر حبشہ بھیجا۔ سیکنڈ نمبر میں لکھیں عبداللہ بن ابی ربیعہ کو بہت سے قیمتی تحائف دے کر حبشہ بھیجا۔ پھر تھرڈ نمبر، حبشہ میں مقیم مسلمانوں کے کردار اور اخلاق نے، تھرڈ نمبر میں کیا لکھیں گے؟ کردار اور اخلاق نے وہاں کے مقامی باشندوں کو بھی متاثر کیا۔ پھر فورتھ نمبر، نجاشی نے کہا کہ تمہارے پیغمبر پر جو، اس کے بعد لکھ کے بلینک میں کیا آتا ہے؟ کلام نازل ہوا ہے وہ پڑھ کر سناؤ۔ پھر 5 نمبر، سورہ مریم کی تلاوت سن کر نجاشی بہت متاثر ہوا اور روتے روتے اس کی داڑھی تر ہو گئی۔ تو اسٹوڈنٹس یہ خالی جگہ پر یعنی فرسٹ نمبر میں کیا ہے؟ 5ویں لفظ لکھیں گے۔ سیکنڈ نمبر میں کیا نام لکھیں گے؟ عبداللہ بن ابی ربیعہ۔ پھر تھرڈ نمبر میں کیا لکھیں گے؟ کردار اور اخلاق۔ پھر فورتھ نمبر میں کلام۔ پھر 5 نمبر میں نجاشی۔ تو یہ اسٹوڈنٹس آج کے لیکچر میں ہم نے سبق نمبر 9 میں جو مختصر سوالات تھے اور مفصل سوالات تھے ہم نے اس کے جوابات لکھے اور ساتھ میں ہم نے بک میں خالی جگہ پر بھی ہم نے مکمل کی۔ تو اسٹوڈنٹس آج کے لیے اتنا کام کافی ہے۔ انشاءاللہ پھر اسٹوڈنٹس ہم نیکسٹ لیکچر میں سبق نمبر 10 جو ہے اس کی پڑھائی پلس وضاحت کریں گے۔
تو اسٹوڈنٹس آج کے لیے اتنا کام کافی ہے۔